31वां बाब। इसराइल की वतन वापसी। खुदावंद फरमाता है, मैं उस वक्त इसराइल के सब घरानों का खुदा हूंगा और वो मेरे लोग होंगे। खुदावंद यूं फरमाता है कि इसराइल में से जो लोग तलवार से बचे, जब वो राहत की तलाश में गए तो बियाबान में मकबूल ठहरे। खुदावंद कदीम से मुझ पर जाहिर हुआ और कहा कि मैंने तुझसे अबदी मोहब्बत रखी, इसीलिए मैंने अपनी शफकत तुझ पर बढ़ाई। आए इस्राएल की कंवारी, मैं तुझे फिर आबाद करूंगा और तू आबाद हो जाएगी। तू फिर दफ उठाकर आरास्ता होगी और खुशी करने वालों के नाच में शामिल होने को निकलेगी। तू फिर सामरिया के पहाड़ों पर ताकिस्तान लगाएगी। बाग लगाने वाले लगाएंगे और उसका फल खाएंगे, क्योंकि एक दिन आएगा कि इफ्राइम की पहाड़ियों पर निगहबान पुकारेंगे कि उठो, हम सयून पर खुदावंद अपने खुदा के हजूर चलें। क्योंकि खुदावंद यूं फरमाता है कि याकूब के लिए खुशी से गाओ और कौमों की सरताज के लिए ललकारो, मनादी करो, हम्द करो और कहो, आए खुदावंद अपने लोगों को यानी इसराइल के बकिए को बचा। देखो, मैं शमाली मुल्क से उनको लाऊंगा और जमीन की सरहदों से उनको जमा करूंगा, और उनमें अंधे और लंगड़े और हामिला और जच्चा सब होंगे। उनकी बड़ी जमात यहां वापस आएगी। वो रोते और मुनाजात करते हुए आएंगे। मैं उनकी राहबरी करूंगा। मैं उनको पानी की नदियों की तरफ राह रास्त पर चलाऊंगा, जिसमें वो ठोकर न खाएंगे। क्योंकि मैं इसराइल का बाप हूं और इफ्राइम मेरा पहला उठा है। आए कौमों, खुदावंद का कलाम सुनो और दूर के जजीरों में मनादी करो और कहो कि जिसने इसराइल को तितर बितर किया, वही उसे जमा करेगा और उसकी ऐसी निगहबानी करेगा जैसी गडरिया अपने गले की। क्योंकि खुदावंद ने याकूब का फिदिया दिया है और उसे उसके हाथ से, जो उससे जोरावर था, रिहाई बख्शी है। पस वो आएंगे और सयून की चोटी पर गाएंगे और खुदावंद की नेमतों यानी अनाज और मैं और तेल और गाय बैल के और भेड़ बकरी के बच्चों की तरफ इकट्ठे रवां होंगे, और उनकी जान सैराब बाग की मानिंद होगी, और वो फिर कभी गमजदा न होंगे। उस वक्त कंवारियां और पीरो जवां खुशी से रक्स करेंगे, क्योंकि मैं उनके गम को खुशी से बदल दूंगा और उनको तसल्ली देकर गम के बाद शादमान करूंगा। और मैं काहिनों की जान को चिकनाई से सेर करूंगा और मेरे लोग मेरी नेमतों से आसूदा होंगे, खुदावंद फरमाता है। इसराइल पर खुदावंद की रहमत। खुदावंद यूं फरमाता है कि रामा में एक आवाज सुनाई दी, नोहा और जार जार रोना। राखिल अपने बच्चों को रो रही है। वो अपने बच्चों की बाबत तसल्ली पजीर नहीं होती, क्योंकि वो नहीं है। खुदावंद यूं फरमाता है कि अपनी जारी की आवाज को रोक और अपनी आंखों को आंसुओं से बाज रख, क्योंकि तेरी मेहनत के लिए अजर है। खुदावंद फरमाता है, और वो दुश्मन के मुल्क से वापस आएंगे। और खुदावंद फरमाता है, तेरी आखबत की बाबत उम्मीद है, क्योंकि तेरे बच्चे फिर अपनी हदूद में दाखिल होंगे। फिल हकीकत मैंने इफ्राइम को अपने आप पर यूं मातम करते सुना कि तूने मुझे तंबीह की, और मैंने उस बछड़े की मानिंद जो सुधाया नहीं गया तंबीह पाई। तू मुझे फेर तो मैं फिरूंगा, क्योंकि तू ही मेरा खुदावंद खुदा है। क्योंकि फिरने के बाद मैंने तौबा की और तरबियत पाने के बाद मैंने अपनी रान पर हाथ मारा। मैं शर्मिंदा बल्कि परेशान खातिर हुआ, इसलिए कि मैंने अपनी जवानी की मलामत उठाई थी। क्या इफ्राइम मेरा प्यारा बेटा है? क्या वो पसंदीदा फर्जंद है? क्योंकि जब जब मैं उसके खिलाफ कुछ कहता हूँ तो उसे जी जान से याद करता हूँ, इसलिए मेरा दिल उसके लिए बेताब है। मैं यकीनन उस पर रहमत करूंगा, खुदावंद फरमाता है। अपने लिए
ستون کھڑے کر، اپنے لیے کھمبے بنا۔ اس شاہراہ پر دل لگا، ہاں اسی راہ سے جس سے تو گئی تھی واپس آ۔ اے اسرائیل کی کمواری، اپنے ان شہروں میں واپس آ۔ اے برگشتہ بیٹی، تو کب تک آوارہ پھرے گی؟ کیونکہ خداوند نے زمین پر ایک نئی چیز پیدا کی ہے کہ عورت مرد کی حمایت کرے گی۔ مستقبل میں خدا کے لوگوں کی خوشحالی۔ رب الافواج اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ جب میں ان کے اسیروں کو واپس لاؤں گا تو وہ یہودا کے ملک اور اس کے شہروں میں پھر یوں کہیں گے، آئے صداقت کے مسکن، آئے کوہ مقدس، خداوند تجھے برکت بخشے۔ اور یہودا اور اس کے سب شہر اس میں اکٹھے سکونت کریں گے، کسان اور وہ جو گلے لیے پھرتے ہیں، کیونکہ میں نے تھکی جان کو آسودہ اور ہر غمگین روح کو سیر کیا ہے۔ اب میں نے بیدار ہو کر نگاہ کی اور میری نیند میرے لیے میٹھی تھی۔ دیکھو وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے، جب میں اسرائیل کے گھر میں اور یہودا کے گھر میں انسان کا بیج اور حیوان کا بیج بوؤں گا۔ اور خداوند فرماتا ہے، جس طرح میں نے ان کی گھات میں بیٹھ کر ان کو اکھاڑا اور ڈھایا اور گرایا اور برباد کیا اور دکھ دیا، اسی طرح میں نگہبانی کر کے ان کو بناؤں گا اور لگاؤں گا۔ ان ایام میں پھر یوں نہ کہیں گے کہ باپ دادا نے کچے انگور کھائے اور اولاد کے دانت کھٹے ہو گئے، کیونکہ ہر ایک اپنی ہی بد کرداری کے سبب سے مرے گا۔ ہر ایک جو کچے انگور کھاتا ہے اسی کے دانت کھٹے ہوں گے۔ دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے، جب میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے کے ساتھ نیا عہد باندھوں گا، اس عہد کے مطابق نہیں جو میں نے ان کے باپ دادا سے کیا جب میں نے ان کی دستگیری کی تاکہ ان کو ملک مصر سے نکال لاؤں، اور انہوں نے میرے اس عہد کو توڑا اگرچہ میں ان کا مالک تھا، خداوند فرماتا ہے، بلکہ یہ وہ عہد ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا، خداوند فرماتا ہے۔ میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا، اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے۔ اور وہ پھر اپنے اپنے پڑوسی اور اپنے اپنے بھائی کو یہ کہہ کر تعلیم نہیں دیں گے کہ خداوند کو پہچانو، کیونکہ چھوٹے سے بڑے تک وہ سب مجھے جانیں گے، خداوند فرماتا ہے، اس لیے کہ میں ان کی بد کرداری کو بخش دوں گا اور ان کے گناہ کو یاد نہ کروں گا۔ خداوند جس نے دن کی روشنی کے لیے سورج کو مقرر کیا اور جس نے رات کی روشنی کے لیے چاند اور ستاروں کا نظام قائم کیا، جو سمندر کو موجزن کرتا ہے، جس سے اس کی لہریں شور کرتی ہیں، یوں فرماتا ہے، اس کا نام رب الافواج ہے۔ خداوند فرماتا ہے، اگر یہ نظام میرے حضور سے موقوف ہو جائے تو اسرائیل کی نسل بھی میرے سامنے سے جاتی رہے گی کہ ہمیشہ تک پھر قوم نہ ہو۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ اگر کوئی اوپر آسمان کو ناپ سکے اور نیچے زمین کی بنیاد کا پتہ لگا لے، تو میں بھی بنی اسرائیل کو ان کے سب اعمال کے سبب سے رد کر دوں گا، خداوند فرماتا ہے۔ دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے، کہ یہ شہر ہنن ایل کے برج سے کونے کے پھاٹک تک خداوند کے لیے تعمیر کیا جائے گا، اور پھر جریب سیدھی کوہ جاریب پر سے ہوتی ہوئی جو آتا کو گھیر لے گی، اور لاشوں اور راکھ کی تمام وادی اور سب کھیت کدرون کے نالے تک اور گھوڑے پھاٹک کے کونے تک مشرق کی طرف خداوند کے لیے مقدس ہوں گے۔ پھر وہ ہمیشہ تک نہ کبھی اکھاڑا نہ گرایا جائے گا۔